अली भाई, ये भी फरमाइएगा कि इस तहरीक को अगर आगे लेके चला जाता है तो क्या इस्लामाबाद का रुख किया जाएगा, क्योंकि अल्टीमेट जो डेस्टिनेशन है वो तो हमेशा आपकी रैलियों का इस्लामाबाद ही रहा है। तो आप क्या समझते हैं कि क्या वाकई इसको आने की इजाज़त दी जाएगी कारकुनान को, क्योंकि इससे पहले भी जितनी मरतबा आप लोगों ने दाखिल होने की कोशिश की वफाक की तरफ से उसको रोका गया। और दूसरा, खान साहब के जो साहबजादे हैं, अब वो आप क्या समझते हैं कि वो इस तहरीक का हिस्सा बनने जा रहे हैं या नहीं? इस हवाले से कुछ वाजे हो सका है? जहाँ तक इस्लामाबाद आने का है, तो जितनी मेरी अभी तक मालूमात हैं, तो पार्टी लीडरशिप ने या खान साहब ने अभी तक इस्लामाबाद की तो कोई कॉल नहीं दी, क्योंकि इस बार जो डायरेक्शन है वो यही है कि हर जगह यानी हर सूबे में और हर इलाके में अपना अपना एक मजबूत तगड़ा एहतजाज हो और उससे फिर तहरीक आगे चलाई जाए। 5 अगस्त के दिन अगर किसी का ये ख्याल है कि हमने इमरान खान साहब की उस दिन रहाई हो जानी है, अल्लाह करे हो, लेकिन मैं समझता हूँ कि तहरीक लंबी चलती है, उसके मकासद जो हैं वो बड़े होते हैं। तो किसी खास दिन पे उसको मुर्तकिज़ कर देना कि इस दिन ही सब कुछ अचीव हो जाएगा, उस दिन वो मुमकिन नहीं होता। उस दिन के लिए अलबत्ता ये टारगेट जमात का है। टारगेट यही है कि उस दिन हम जो खान साहब ने टास्क दिया है कि तहरीक पीक पे हो या एहतजाज जो है वो एक एक अपने एक उरूज पे पहुंचे। लेकिन मेरे ख्याल में उसके बाद भी जो हमारी तहरीक है उसके उसको आगे चलाना होगा, क्योंकि फौरी अभी 10-15 दिन के अंदर खान साहब की भी रिहाई हो और बाकी असीरान की भी रिहाई हो, ये होता हुआ फिलहाल किसी खास दिन नजर नहीं आता, क्योंकि माजी में लोगों ने डेटें दी हैं। मैं हमेशा डेटों के खिलाफ रहा हूं कि कोई अगर कहता है कि ईद पे रिहाई हो जाएगी या फलाने दिन को रिहाई हो जाएगी, वो तो अल्लाह को पता है। हमारी तो कोशिश है, हमने एक पुरअमन कोशिश है वो करनी है। जहां तक बच्चों की बात है, कि पार्टी में अभी इस पे कोई हमारे पास क्लैरिटी नहीं है, वो फैमिली के पास क्लैरिटी होगी। अगर आते हैं तो बहुत अच्छी बात है, उनका हक है कि वो आए, अपने वालिद साहब से मिलें, दोनों बरखुरदार जो हैं। और अगर वो तहरीक में हिस्सा डालना चाहते हैं तो उनका वो भी एक राइट है, बतौर एक ऐसे बच्चों के जो इस मुल्क में वो पले बड़े हैं। बेशक वो नेशनल वहाँ के हैं, यूके के, लेकिन उनके वालिद यहाँ के वजीर आजम रहे हैं, वो यहाँ के सबसे बड़े लीडर हैं। दोनों कासिम साहब और सुलेमान साहब का बचपन यहाँ पे गुजरा है, तो उनको कोई इस हक से महरूम नहीं कर सकता कि आप या यहाँ आए नहीं या अपना किरदार ना अदा करें। हर बेटे का, हर बच्चे का ये हक है कि वो अपने वालिद की रिहाई के लिए कानूनी तौर पे जो किरदार अदा करना चाहे, आईन और कानून उसको इजाजत देती है। ये भी फरमाएगा कि आज अदालत ने मलिक अहमद खान भुच्चर साहब को, जो कि अपोजिशन लीडर है पंजाब असेंबली में, उनको 9 मई के केसेस में 10 साल कैद की सजा सुना दी है। आप इस फैसले की टाइमिंग को कैसे देख रहे हैं वैसे? देखें, टाइमिंग तो अहम है, क्योंकि कल सेनेट का इलेक्शन हुआ है और एक तरफ हालांकि मुज़ाकरात स्टार्ट नहीं हुए, लेकिन एक तरफ अभी महीना भी शायद नहीं हुआ, 20 दिन हुए होंगे। बजट सेशन के दौरान शहबाज शरीफ साहब हमारे चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब के पास आए और उनको मुज़ाकरात की दावत दी। हमारी तरफ से कबूल हुई नहीं हुई वो एक अलहदा डिबेट है, लेकिन एक तरफ आप मुज़ाकरात की दावत देते हैं, दूसरी तरफ अपोजिशन लीडर पंजाब, और सिर्फ अहमद खान साहब नहीं है, बच्चर साहब नहीं है, बल्कि अहमद चट्टा साहब हैं, हामिद नासिर चट्टा साहब के बरखुरदार, जो बड़ा नाम है पंजाब की, पाकिस्तान की सियासत का, और वो हमारे एमएनए हैं, उनके बेटे हैं अहमद साहब। और उनके साथ साथ एक्स एमएनए बिलाल साहब, जो बदकिस्मती से उनको डिसीट किया गया, हालांकि वो फॉर्म 45 पे जीते थे और असेंबली में ओथ लिया हुआ था। उनके साथ भी बदकिस्मती हुई, लेकिन ये जो सजा सुनाई गई है बहुत ज्यादती है, क्योंकि बहुत ही तेजी में, उजलत में हुआ है, बेशुमार सुकम है। अगर कोई हमारे साथ बैठे, हमारे वकला के साथ जिन्होंने इस केस को वहां चलाया है, आपको कम से कम 3 दर्जन, 2 दर्जन से ज्यादा, 2.5 दर्जन, 3 दर्जन के करीब नुकात पेश कर देंगे कि इस केस में ये सुकम है, ये सुकम है, ये सुकम है। तो इतनी सारे सुकम के साथ ये फैसला आ जाना कि पंजाब के अपोजिशन लीडर को 10 साल की सजा सुना देना, ऐसा तो मार्शल लॉ में होता था, ऐसा तो डिक्टेटरशिप्स में होता था। तो मुझे नहीं समझ आती कि मुस्लिम लीग नून वाले इसको क्यों सेलिब्रेट कर रहे हैं। वो तो खुद इस तरह की चीजों के डसे हुए हैं, माजी में उन्होंने फेस की है। जब 99 में उन पे शबखून मारा गया था, किसी भी पॉलिटिकल वर्कर को ऐसी चीजों को सपोर्ट नहीं करना चाहिए अगर वो जेन्युइन पॉलिटिकल वर्कर हो। हम इसके खिलाफ जो हमारे ऑप्शन हैं अपील के, वो सारे हम इस्तेमाल करेंगे। और मैं समझता हूँ कि और कोई वजह नहीं है इन लोगों को इमरान खान साहब से और तहरीक इंसाफ साहब से वफा करने की जो है वो सजा मिली है कि ये लोग जो है उन्होंने अपनी जगह नहीं छोड़ी, इमरान खान साहब को नहीं छोड़ा, तहरीक इंसाफ को नहीं छोड़ा, और वो पंजाब में रहने के बावजूद तहरीक इंसाफ के साथ जुड़े हुए हैं, क्योंकि मुल्क में तो हर जगह मसले मसाइल बेशुमार रहे हैं, लेकिन पंजाब में कुछ ज्यादा ही इन्होंने अन्नी मचाई हुई है।
بہرحال میں ان کے حوصلے کو سلام پیش کرتا ہوں. خاص کر ایک میسج آیا ہے بلال صاحب کا سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے، جنہوں نے عمران خان صاحب سے وفا میں اس کو قبول کیا ہے، ان کا جذبہ سر آنکھوں پہ، لیکن ہم اس سزا کو نہیں مانتے اور اس کو ہم چیلنج کریں گے، اور انشاءاللہ ہمیں یقین ہے کہ اگر انصاف پہ مبنی فیصلہ ہوا تو یہ فیصلہ ایک دن بھی عدالتوں میں نہیں ٹھہر سکتا انشاءاللہ. یہ بتائے گا کہ جو پنجاب اسمبلی کے آپ کے 26 اراکین ہیں ان کو بھی بیسکلی تو بحال کر دیا گیا ہے اپنی پوزیشن پر واپس، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کے اوپر کیسز ابھی بھی موجود ہیں؟ کیا یہ وقتی بحالی ہے یا کہیں بھی مشکل مرحلے پہ دوبارہ ان کو ڈسمس کیا جا سکتا ہے؟ نہیں، دونوں کو تو ملانا ہی نہیں چاہیے، وہ تو روٹین کا ایک معاملہ ہے. اسمبلی کے اندر احتجاج ہوتے رہتے ہیں، ہمارے دور میں بھی ہوئے، ان کے دور میں بھی ہو رہے ہیں، ہمارے دور میں بھی لوگ معطل ہوئے، ان کے دور میں بھی معطل ہو رہے ہیں. حالانکہ ہونا نہیں چاہیے. اسمبلی کے فلور پہ میں اس بات کے حق میں نہیں ہوں، گالم گلوچ کہیں بھی نہیں ہونی چاہیے، چاہے ہم کریں چاہے وہ کریں، لیکن احتجاج پہ اسمبلی سے آپ ان کو برخاست ہی کر دیں، اسمبلی میں داخلہ بھی بند کر دیں، اور پھر ان کی ریفرنس بھیج دیں کہ ان کو آپ کس بنیاد پہ آپ ان کو ڈی سیٹ کروانا چاہتے ہیں. تو اگر یہ فیصلہ ہوا ہے کہ وہ واپس ان کو پنجاب اسمبلی میں اجازت ملی ہے، وہ ان کا حق ہے، ان پہ کسی کا احسان نہیں ہے. لیکن اس فیصلے کو میں خوشائند سمجھتا ہوں. جمہوریت میں احتجاج ہوتا ہے اور برداشت کرنا چاہیے، حکومتوں کو برداشت کرنا چاہیے، ہمیں بھی برداشت کرنا چاہیے، اوروں کو بھی. اگر پختونخوا میں ہمارے خلاف ہوتا ہے ہمیں بھی برداشت کرنا چاہیے. ہمارے دور میں جب ہمارے لیڈر عمران خان صاحب جب وزیر اعظم بنے، پہلے دن جب ان کا بطور وزیر اعظم پہلی سپیچ تھی قومی اسمبلی میں، وہ احتجاج سب کو یاد ہوگا کہ زمین و آسمان ایک کر دیا تھا، ان کو بولنے تک نہیں دیا تھا. اور اس احتجاج کا کہ ایک سٹنگ وزیر اعظم کو پہلے دن آپ سپیچ ہی نہ کرنے دیں، یہ کیسے کوئی کر سکتا ہے؟ اس کے اثرات پھر اس جمہوریت نے فیل کیے. وہ فضا جو مقتدر ہوئی، جو خراب ہوئی، وہ پھر چلتی رہی 3.5 پونے 4 سال. اور لیکن ہم نے کسی کو معطل نہیں کیا تھا، اس پہ ہم نے کسی کے خلاف ریفرنس نہیں بھیجا تھا. ہم بھیج سکتے تھے، ہم نے نہیں بھیجا تھا. تو یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. جمہوریت میں احتجاج ہوتا ہے، حکومتوں کو برداشت کرنا چاہیے. یہ فرمائے گا کہ خیبر پختونخوا میں جو ٹکٹوں کی تقسیم کے اوپر سینٹ کے مسائل پیدا ہوئے تھے، آپ کے ارکان آپ کی جماعت کے ناراض تھے لیڈرشپ سے، خاص طور سے گنڈا پور صاحب سے. آپ سمجھتے ہیں کہ ان کارکنان کے جو ریزرویشنز تھی ان کو ایڈریس نہیں کیا گیا اور سینئر قیادت نے اپنی مرضی سے فیصلے کیے؟ دیکھیں، بیرسٹر گوہر نے آج اس پہ بات کی ہے، اور جتنی ہماری معلومات ہیں، جو لسٹ آئی تھی وہ خان صاحب کی اجازت سے ہی آئی تھی، جس میں جتنے بھی نام اس میں پاس ہوئے ہیں، مراد صاحب ہیں، پرانے ورکر ہیں، لیڈر ہیں پارٹی کے، فیصل جاوید ہیں، پرانے ورکر ہیں، اسی طرح قادری صاحب ہیں، ہمارے ریلیجس افیئرز کے منسٹر ہیں. مشکلات ان کے خاندان نے بھی جو ہے وہ فیس کی ہیں. بیچ میں مرزا افریدی صاحب پہ سوالات اٹھے، لیکن مرزا افریدی صاحب کو 2024 میں، یہ تو آپ مت بولیں الیکشن ڈیلیڈ الیکشن تھا، اس کو پچھلے سال ہو جانا تھا اگر الیکشن کمیشن اس کو کروا دیتا. ریزرو سیٹس کی وجہ سے یہ معاملہ آپ کو پتا ہوگا رکا ہوا ہے. تو اس جو لسٹ آئی تھی اس میں بھی مرزا صاحب کا نام خان صاحب نے اپروو کیا تھا.